इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद का बड़ा फैसला। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी के मुकदमात का फैसला सुना दिया। आदिल राजा, साबिर शाकिर और मुईद पीरजादा को 2 बार उम्र कैद, हैदर मेहंदी और वजहात सईद को भी उम्र कैद की सजा। मुल्ज़िमान को मजमूई तौर पर 35 साल कैद और 15 लाख जुर्माना आयद कर दिया गया। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में मुल्ज़िमान की गैर मौजूदगी में ट्रायल मुकम्मल। ATC के जज ताहिर अब्बास सुपरा ने महफूज फैसला सुनाया। वफाकी काबीना का इस्लामाबाद में शेड्यूल बल्दियाती इंतखाबात फिर मुलतवी करने की मंजूरी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से वफाकी काबीना को बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक ब्रीफिंग। इस्लामाबाद में पंजाब तर्ज के बल्दियाती इंतखाबात की कानून साजी की भी मंजूरी। काबीना कमेटी बराए कानून साजी के 3 दिसंबर और 30 दिसंबर के इजलास के फैसलों की तौसीक। वज़ीर आज़म की काबीना के अराकीन को नए साल की मुबारकबाद। PIA के 75% शेयर्स की कामयाब निजकारी पर इत्मीनान का इजहार किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की एडवाइस पर सदर ने CDA तरमीमी बिल पर दस्तखत कर दिए। CDA तरमीमी बिल 2025 की आईन के आर्टिकल 254 के तहत मंजूरी दे दी गई। सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद CDA तरमीमी बिल 2025 एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की ज़ेर सदारत पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात पर इजलास। 2 तरफ़ा ताउन का तफसीली जायज़ा। पाकिस्तान और ईरान के इक़्तिसादी और तिजारती रवाबित पर गौर। ईरान के साथ तरजीही शोबों में रवाबित मज़ीद मजबूत बनाने का आज़म। इजलास में वज़ीर पेट्रोलियम और आला हुकाम की शिरकत। वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान हमसाया मुल्क ईरान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना चाहता है। दुनिया भर में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इनकलाब आ चुका है। हमारे नौजवान इतने काबिल हैं कि कमाल का हुनर मौजूद है। वसाइल की कमी की वजह से ये नौजवान अपना हुनर सामने नहीं ला पाते। लाहौर में वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का तकरीब से खिताब। कहा, आज की दुनिया तब्दील हो चुकी है। शोबा IT में इनकलाब ने दुनिया को बदल कर रख दिया है। ख्वाहिश है कोई बच्चा IT की ट्रेनिंग से महरूम ना रहे। इंटरनेट के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए पुरअज़्म हैं। हमारी कोशिश रही है कि इंटरनेट के कम से कम मसाइल हों। टेलीकॉम सेक्टर के हवाले से खुशखबरियां आ रही हैं। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर IT शिज़ा फातिमा का न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, 274 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम पूरा मुल्क चलाता है। पिछले कई साल से स्पेक्ट्रम ऑक्शन नहीं हुआ। अगले माह स्पेक्ट्रम ऑक्शन करेंगे। CSA लाहौर के 136 प्रोबेशनरी अफसरान की चीफ जस्टिस से मुलाकात। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अफसरान से पार्लिमानी जमहूरियत, आईन और ताकत की तकसीम के उसूलों पर रोशनी डाली। अदलिया और इंतजामिया के बाहमी तकमीली किरदार की अहमियत पर जोर दिया। चीफ जस्टिस ने बताया कि अगस्त 2026 तक अदालतों में सोलर तवानाई के निज़ाम, ई-लाइब्रेरी, साफ पानी और खवातीन के लिए बेहतर सहूलियात फराहम की जाएंगी। हमारी हुकूमत 11 नवंबर को कायम हुई। सियासी निज़ाम पर आवाम का एतमाद एक बार फिर बहाल हुआ। मुजफ्फराबाद में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, साबिक हुकूमत के दौर में आवाम और हुक्मरानों के दरमियान फासले बढ़ गए थे, जिसके बाइस लोग सड़कों पर निकले और मुख्तलिफ तहरीक जन्म लिया। आज़ाद कश्मीर किसी भी किस्म की अफरा तफरी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। हुकूमत आवामी मसाइल के हल और निज़ाम की बेहतरी के लिए इक़दामात कर रही है। पाकिस्तान का आबनाए तावान पर चीन के मौक़िफ़ की भरपूर हिमायत का ऐलान। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ताहिर इंदराबी ने कहा है कि पाकिस्तान चीन को अपना आहिनी दोस्त और हर मौसम का तस्वीराती शराकतदार समझता है। पाकिस्तान चीन के बुनियादी कौमी मफादात से मुतालिक तमाम मामलात पर अपने मुस्तकिल और गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा करता है, जिनमें ताइवान भी शामिल है। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि वन चाइना पॉलिसी की पासदारी आइंदा भी जारी रहेगी। सिक्योरिटी वर्कशॉप बलूचिस्तान और हेडक्वार्टर्स बाराकोर कोयटा का इकदाम अहसन और काबिल तारीफ। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से खिताब। कहा, हम सब कौमी सतह पर मुश्तरका अज़्म रखते हैं। कौमी यकजहती को मजबूत बनाने के साथ बाखबर क़यादत को फ़रोग़ देना ज़रूरी है। बलूचिस्तान खत्ते के लिए जियो स्ट्रैटेजिक और साहिली एतबार से अहमियत का हामिल है। इलाकाई राबताकारी में भी कलीदी मुकाम रखता है।
کراچی کے بعد بلوچستان میں بھی خواتین اور طالبات کے لیے پنک بس سروس کا آغاز۔ یہ سروس خواتین اور طالبات کی آمد و رفت کو محفوظ اور باوقار بنائے گی۔ پنک بس سروس کا دائرہ کار مستقبل میں دیگر اضلاع تک بڑھایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا تقریب سے خطاب، کہا پنک بس سروس خواتین کو تعلیم، روزگار اور صحت تک آسان رسائی دے گی۔ عالمی مالیاتی اعداد و شمار کے لیے مستند ترین ادارے بلومبرگ نے پاکستان میں مہنگائی میں نمایاں کمی اور پالیسی استحکام کی تصدیق کر دی۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں قیمتوں کا استحکام اور معاشی نظم و ضبط بہتر ہو رہا ہے۔ دسمبر میں افراط زر 5.6% رہا، جو توقعات اور نومبر کے 6.1% سے کم ہے۔ خوراک کی قیمتوں میں دباؤ کم ہوا اور غذائی افراط زر 3.24% تک محدود رہا۔ لاہور میں فضائی معیار میں بہتری، AQI کم ہو کر 158 کی سطح پر آ گیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا موجودہ صورتحال اسموگ نہیں، سرد موسم اور نمی سے بننے والی فوگ ہے۔ فوگ قدرتی موسمی عمل ہے، صنعتی یا ٹریفک آلودگی سے براہ راست تعلق نہیں رکھتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر انسداد اسموگ کے اقدامات جاری ہیں۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں اور صنعتی اخراج کے خلاف کریک ڈاؤن بھی برقرار ہے۔ ستھرا پنجاب پروگرام پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں اپنی منفرد پہچان حاصل کر چکا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا کہ پنجاب کی صفائی کے اقدامات دیگر صوبوں کے لیے بھی مثال بن رہے ہیں۔ سندھ حکومت اس پروگرام سے مستفید ہونا چاہتی ہے۔ پنجاب حکومت نے کوڑے کو بایو گیس میں تبدیل کرنے کا پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے۔ چیف سیکریٹری خیبر پختونخوا نے بھی ستھرا پنجاب ماڈل کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن، ماڈل ولیج اور پنجاب ڈیولپمنٹ پلان کامیاب منصوبے ہیں۔ پنجاب دیگر صوبوں کی مدد کر کے انہیں بھی بہترین سہولیات فراہم کرے گا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے سول ایویشن رابطے کی سب سے بڑی خبر، پاکستان نے بنگلہ دیش کی ایئر لائن کو براہ راست پروازوں کی اجازت دے دی۔ ابتدائی طور پر بیمان بنگلہ دیش ایئر لائن کو 30 مارچ 2026 تک پروازوں کی اجازت دی گئی۔ بنگلہ دیش ایئر لائن کو منظور شدہ روٹ کے ذریعے پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ بیمان ایئر کو کراچی ایئرپورٹ پر سلاٹ کی منظوری بھی دے دی گئی۔ زیر التواء منصوبوں کی تکمیل میں کسی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر منصوبہ بندی اور ترقی سندھ جام خان چورو کی زیر صدارت اجلاس۔ دادو اور بدین اضلاع کی ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ۔ ضلع بدین کے تعلقہ اسپتال تلہار کے کام کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ دادو میں پینے کے پانی اور ڈرینیج کے مسائل کو 1 ماہ کے اندر حل کرنے کا ہدف مقرر۔ سیکریٹری پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کی بھی بریفنگ، یقین دہانی کرائی کہ تمام زیر التواء اسکیمیں جلد مکمل کی جائیں گی۔ لاڑکانہ میں ماورائے عدالت قتل کے واقعے نے کئی سوالات کھڑے کر دیے۔ مقتول علی گل کلہوڑو کے لواحقین نے پولیس پر جاری کے الزامات عائد کر دیے۔ انصاف کے لیے عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان۔ علی گل کسی سنگین جرم میں ملوث نہیں تھا، اسے ڈاکو قرار دے کر مار دیا گیا، ورثاء کا دعویٰ۔ کراچی میں ڈاکوؤں کی دیدہ دلیل، بازار سے واپس آنے والی خواتین کو فلیٹ میں گھس کر لوٹ لیا۔ ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے تھانہ فریر کی حدود پنجاب کالونی میں ڈکیتی کی واردات کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ CCTV فوٹیج میں واضح طور پر لٹیروں کو 2 خواتین کا پیچھا کرتے اور گھر میں گھستے دیکھا جا سکتا ہے۔ ملزمان اسلحے کے زور پر خواتین سے موبائل فون، نقدی بآسانی لوٹ کر فرار ہو گئے۔ فاشسٹ مودی کے آمرانہ دور میں بھارتی صحافیوں کی زندگیاں خطرے میں۔ نام نہاد جمہوریت کے دعوے دار، بھارت میں آزادی اظہار پر مسلسل قدغن جاری۔ مودی حکومت نے آزادی اظہار رائے کو مکمل طور پر جبر کے جال میں جکڑ کر رکھ دیا۔ بھارتی جریدہ دی وائر نے بھی عامر مودی کے اوچھے ہتھ کنڈوں کے کلی کھول دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق سال 2025 میں 14,800 سے زائد صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ 8 صحافی اور 1 سوشل میڈیا انفلوئنسر ہلاک، جبکہ 117 افراد کو آزادی اظہار رائے کے جرم میں قید کیا گیا۔ 8,000 سے زائد سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند۔ BBC کے دفتر پر چھاپے بھی مارے گئے۔ آسٹریلیا کے پہلے پاکستان میں پیدا ہونے والے اور پہلے مسلمان ٹیسٹ کرکٹر عثمان خواجہ نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ عثمان خواجہ ایشز سیریز کا سڈنی میں پنک ٹیسٹ کھیلنے کے بعد ریٹائر ہو جائیں گے۔ عثمان خواجہ نے 15 سالہ ٹیسٹ کیریئر میں 6,000 سے زائد رنز بنائے۔
चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी विमेंस वर्ल्ड कप की मेज़बानी के लिए पुरज़्म। मोहसिन नकवी की नाजिमाबाद पीसीबी इंटर स्कूल्स फाइनल के मैच में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। खिलाड़ियों में नमाज तकसीम किए। कहा भारत के साथ बराबरी की बुनियाद पर बात करने के मौक़िफ़ पर कायम है। PSL के फौरी पर नेशनल स्टेडियम में अपग्रेडेशन का काम शुरू होगा और कराची का स्टेडियम लाहौर से खूबसूरत बनाएंगे, जिसके बाद अवाम खुद रुख करेंगे।